जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम बार शुक्राना मेरे गुरु जी। जय गुरु जी। संगत जी इस चैनल पर गुरु जी के सत्संग शेयर किए जा रहे हैं। अगर आप भी अपना शुक्राना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। अब हम सत्संग सुनते हैं जो कि संगत जी ने हमें व्हाट्सएप पर रिकॉर्ड करके भेजा था। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे मालिक, बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी। आज पितृगण का लास्ट डे है, अमावस का दिन है संगत जी। आज हमने मंदिर वगैरह साफ करना है क्योंकि माता रानी अभी घर में आवाहन हो रहा है कल से। तो बहुत बहुत शुक्राना माता रानी हो, आपका घर है, हर किसी के घर में आइए माता रानी हो। और पितृपक्ष के आज जाने का दिन है, तो पितृगण भगवान, पितृपक्ष जी, मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ अगर कोई गलती हो गई हो हमसे कुछ भी करने में, तो उसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं। पितृपक्ष से हम माफ़ी मांगते हैं पितृगणों से। और आज गुरु महाराज जी ने जैसे कि बोला था कि अमावस है, संगत जी हम 16 ग्रास निकालते हैं और गाय माता को भी खाना खिलाते हैं, उसके लिए निकाला हुआ है। तो शुक्राना गुरु जी, और गाय की सेवा के लिए बोला हुआ है। बच्चे अपने पापा के साथ घूमने गए हैं सैर के लिए, तो सब कुछ गुरु महाराज जी की संगत जी प्लानिंग से ही होता है। तो बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी। और आज अमावस है तो कपड़े ना धोएं हम। मेरे पति जब के जमाई जी हैं उनको थोड़ा रहता है कपड़े का, तो गुरु जी बस उनको 4-5 बजे तक वो ना धोएं, इसके बाद धो लें। तो शुक्राना गुरु जी, हर चीज़ का शुक्राना है गुरु जी, बहुत बहुत शुक्राना। गुरु जी का भी मैसेज आया कि तेरा नाम ऊपर लिया जा चुका है और बहुत ज़्यादा तेरे पितृगण खुश हैं। वो मोक्ष पितृगण को गुरु जी उन्हें मोक्ष प्रदान हो, उन्हें मुक्ति मिले, और पितृगण भी खुश हैं, तुम्हें भर भर के आशीर्वाद दे रहे हैं। तो बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी। ये सब आपकी कृपा है गुरु जी, आपकी वजह से ये सब पॉसिबल हो रहा है गुरु महाराज जी। तो आपकी बेटी इसके लिए अनंतम शुक्राना करती हैं। और गुरु महाराज जी, रात को थोड़ी सी नींद लेट आती है तो गुरु पिताजी अच्छे से नींद दिलाइए अपनी बेटी को। नवरात्रों में भी अच्छे से नींद दिलाना, और जोत की रक्षा भी गुरु जी आपने करनी है अच्छे से। जो जोत की बत्ती होती है वो अच्छे से मिल जाए गुरु जी, और बहुत अच्छे से जले। जौ की खेती भी आपने करवानी है गुरु जी, वो भी अच्छे से हो जाए सब कुछ। सॉरी संगत जी। और भूख प्यास भी ना लगे गुरु जी, जैसे कि आप साथ देते हैं पूरा पूरा, माता रानी भी पूरा साथ देती हैं। और गुरु महाराज जी, मुझे तब के दर्शनों की चाह है, मैं आपके दर्शन मुझे हो इन नवरात्रों में, माता रानी के भी हो, बहुत अच्छा लगेगा गुरु जी। बाकी जैसे आपको ठीक लगे गुरु पिताजी, जो मैंने सोच रखा है गुरु जी वो काम करने के लिए, क्या मैं वो करूँ। मुझे बस आपके बहुत अच्छे मैसेज आ रहे हैं कि तेरे राजयोग शुरू हो गया है, ऊपर से किताब में तेरा नंबर आ चुका है। तो बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी। पितृगण भगवान सभी का मैं शुक्राना करती हूँ, मायके पक्ष के पितरों को भी और अपने ससुराल पक्ष के भी। हमें सभी गलतियों इसकी तरफ से मैं माफ़ी मांगती हूँ अपने सारे परिवार की तरफ से, चाहे कोई किसी से भी गलती हुई हो, बस हमें माफ़ कीजिए गुरु जी। और माता रानी हमें माफ़ कीजिए, सभी का आह्वान है, घर में साफ सफाई सब कुछ करवाइए माता रानी हो। थैंक यू सो मच माता जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय मेरे गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय मेरे गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु महाराज जी, हम तो शुक्राने शब्द करने के लायक भी नहीं है गुरु पिताजी, आपने हमें सिखाया। और संगत जी भी मैंने कोई गुरु महाराज जी की संगत है, उनका सत्संग सुना, इतना ब्यूटीफुल सत्संग उन्होंने किया। बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी, ये सत्संग मेरे सामने लाने के लिए बहुत बहुत शुक्राना। गुरु जी ने मुझे भी बदल के रख दिया है, जो मुझ में कमियां थी वो गुरु जी ने दूर की है, मजबूत बनाया है, नींबू की तरह निचोड़ा है। बहुत ज़्यादा परीक्षा भी ली है गुरु जी ने। तो संगत जी, जब गुरु महाराज जी परीक्षा लेते हैं, हमें लगता है कि अब काम नहीं हो रहा, कुछ भी हमें लगता है वो टूट रहे हैं हम लोग, तो संगत जी यही वो पल है जब हमें खुद को मजबूत रखना, क्योंकि गुरु महाराज जी हमें बहुत मजबूत बनाना चाहते हैं, एक सक्षम इंसान बनाना चाहते हैं, जो किसी गलत के आगे झुके नहीं, टूटे नहीं, सिर्फ बस अपनी भक्ति में लीन रहे, गुरु महाराज जी का मंत्र जाप करें। संगत जी, जब तक हम गुरु महाराज जी का मंत्र जाप और शुक्राना कर रहे हैं या शुक्राना सत्संग शेयर कर रहे हैं और गुरु जी का नाम जप कर रहे हैं संगत जी, तब तक हमारी दुनिया की कोई भी ताकत नहीं हरा सकती, कोई भी ब्लैक मैजिक कुछ नहीं कर सकता। संगत जी, गुरु ब्लैक मैजिक का तोड़ है हनुमान जी। हर मंगलवार आप हनुमान जी के मत्था टेकिए, उनके दर्शन कीजिए और 7 बार हनुमान चालीसा वहाँ पर पढ़कर आइए बैठ के।
और चमेली का तेल, कभी हनुमान जी का चोला, कभी चमेली का तेल और सिंदूर वगैरह चढ़ा कर आइए। जो जो हमारे गुरु महाराज जी करवाते हैं संगत जी, वो हमें करना चाहिए, क्योंकि गुरु महाराज जी हमें उपाय बताते हैं। गुरु बिना ज्ञान नहीं। गुरु जी हमें ये ज्ञान देते हैं कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं। और काली माँ भी ब्लैक मैजिक को तोड़ है। काली माता का मत्था टेकना हर शनिवार जाइए। अगर आपसे नहीं होता तो कम से कम 5 जाइए, या फिर कभी महीने में 1 शनिवार जाइए, महीने में 1 मंगलवार दी, जैसे भी आपको जा सके। ये आपके परिवार को ही सुख समृद्धि के लिए बहुत ज़रूरी है संगत जी। गुरु महाराज जी वो हमें ये स्ट्रेंथ ऑफ पिलर है। गुरु महाराज जी मेरे घर के, बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी, इतना सब कष्ट खत्म करवाने के लिए बहुत बहुत शुक्राना गुरु महाराज जी। संगत जी, हमारे शुक्राने से गुरु महाराज जी हमारे कष्टों को हरते हैं। शुक्राना शब्द में बहुत ताकत है संगत जी। गुरु महाराज जी जो शुक्राना बोलते हैं, गुरु महाराज जी को शुक्राने से क्या चाहिए होता है, उसमें भी वो हमारा ही भला देखते हैं संगत जी। उस शुक्राने में करने से गुरु महाराज जी को हमारे कष्टों को ख़त्म करके हमें मदद देते हैं और हमारे कष्ट को हरते हैं। हमें वो जो दुख दर्द नहीं आने देते जो हमारे तक आने होते हैं। ये सब कुछ शुक्राने से ही होता है संगत जी। तो बहुत बहुत शुक्राना मेरे दाता, बहुत बहुत शुक्राना संगत जी। सभी देवी देवताओं ने मना कर दिया कि हमने पृथ्वी लोक पर नहीं जाना मानव का कल्याण करने के लिए मानव योनि में। जैसे त्रेता युग में भी आए हैं भगवान श्री कृष्ण जी, त्रेता युग में रामचंद्र जी आए हैं, द्वापर में श्री कृष्ण जी आए हैं, सतयुग में सभी ऋषि मुनि देवी देवता थे, और कलयुग में कोई नहीं है। लेकिन कलयुग में हमारे शुक्राना गुरु जी आए हैं। इन्होंने कहा कि मैं जाऊंगा नीचे धरती पे, मैं मानव का कल्याण करूंगा। और शुक्राना गुरु जी, शुक्राना। सॉरी संगत जी, मैं इमोशनल हो रही हूँ, क्योंकि गुरु महाराज जी ने ये 53 ईयर्स तक यहाँ पर रहे हैं, दुनिया के दुख दर्द इन्होंने दूर किए हैं, सबके कष्टों को हरते थे गुरु जी। जिसकी टांग में दर्द होता था उसको बोलते थे मेरी टांग दबा, जिसके सर में दर्द होता था उसको बोलते थे मेरे सर को दबाओ। और उनके सब संगतों के जो दुख दर्द थे गुरु महाराज जी अपने अंदर खींच लेते थे चुंबक की तरह। ये कौन कर सकता है संगत जी? ये एक परमपिता, बहुत सर्वोच्च शक्ति, दिव्य शक्तियों के ज्ञाता भोलेनाथ भगवान ही कर सकते हैं, और कोई नहीं है। गुरु महाराज जी सिर्फ भोलेनाथ है, महाशिव है संगत जी। जब समुद्र मंथन हो रहा था, वहाँ पर विष मिला, तो वो मेरे भोलेनाथ ने पिया, सभी देवी देवताओं ने किसी ने नहीं पिया, लेकिन मेरे भोलेनाथ उसको पीने के लिए आ गया है। हम इनका ऋणी होना चाहिए, इनके ये हम इनके कर्जदार हैं संगत जी। इतना ज्ञान भर भर कर दे रहे हैं, हमारे सबके संगतों के कष्टों को काट रहे हैं। हम सबको संगतों को इतना अच्छा परिवार दिया है, गुरु परिवार दिया है, और उनके ही उपाय से हमें अपनी समस्याओं का समाधान मिल रहा है। बुरे लोगों को हमारी लाइफ से हटा रहे हैं, अच्छों को हमारी लाइफ में ला रहे हैं। इसके लिए बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी। मेरे बच्चों को आपने बहुत ब्लेस किया गुरु जी, बहुत बहुत शुक्राना। बेटे की प्रॉब्लम को ठीक किया, इसके लिए बहुत शुक्राना। बेटी के भी अंग संग है गुरु महाराज। इतना तो तय है संगत जी कि हमें पॉजिटिव बने रहना चाहिए, अपने गुरु जी पे पूर्ण विश्वास होना चाहिए। नेगेटिविटी हमारे अंदर आएगी जब कोई बीमार होता है हमारे घर में, तो हमारे अंदर आती है कि कहीं ये प्रॉब्लम ना हो जाए कभी। ये संगत जी कुछ मत सोचो, गुरु महाराज जी पर ही ब्रह्मांड की शक्ति, इन पे सब कुछ छोड़ दो, सब कुछ है सर्वस्व कर दो इन पे। गुरु पिताजी, दुकान भी आपकी, मैं भी आपकी, घर भी आपका, जवाई भी आपका, आपके बच्चे भी आपके, जैसे ही प्रभु आप चलाना चाहते हैं आप चलाए। आपको पूरी परमेश्वर है गुरु महाराज जी, आप भगवान है। मेरे तन मन में बस राम राम है। मेरे तन मन में श्री गुरु महाराज जी है मेरे। बस गुरु जी, सिर्फ गुरु जी, चाहे उन्हें राम कहिए या कृष्ण कहिए, गुरु नानक जी कहिए, या फिर शंकर जी कहिए, कुछ भी कहिए संगत जी, गुरु महाराज जी है। और रात में दूध देने गई तो गुरु महाराज जी को बोला कि चलिए गुरु जी। संगत जी, ब्लैक कलर की बटरफ्लाई बहुत बड़ी सी मेरे आसपास घूमती, मेरे साथ दुकान तक गई, दुकान के पास भी फिर दूसरी ब्लैक बटरफ्लाई आई, कभी लेमन कलर की। और फिर मैं घर आई तो मुझे मोरपंखी कलर की बटरफ्लाई, बहुत ब्यूटीफुल बटरफ्लाई दिखाते गुरु महाराज जी। अनंतम शुक्राना, मैं बहुत खुश होती आपकी बटरफ्लाईज को देखकर। गुरु पिताजी, आपके धोते के पेपर चल रहे हैं, बस उसके अंतिम रही गुरु जी। उसके पेपर बहुत अच्छे करा रहे हैं, आपने करा दिए गुरु जी। अब आप ऊपर उठा रहे हैं, मुझे कोई टेंशन नहीं है, मेरे पिताजी मेरे साथ है गुरु जी। पहले उसके बहुत अच्छे नहीं हुए थे, बहुत पहले। तब तो जब से गुरुजी ने हाथ पकड़ा 1.5 साल हो गया, तब से तो गुरुजी ने वारे न्यारे कर रखे हैं बच्चों के रिजल्ट्स में, हर चीज़ में। इनको हर सद्बुद्धि दीजिए, गुस्से को कंट्रोल कीजिए गुरुजी। जहाँ उसको गुस्सा आता है आप शांत करवाइए गुरु पिताजी। और जहाँ हमारे अंदर नेगेटिविटी आती है वहाँ भी आप दूर कराइए गुरु पिताजी। मैं तो कुछ भी नहीं थी, मैं तो फर्श पे रेंगता हुआ कीड़ा भी नहीं थी गुरु पिताजी।
میں تو چل بھی نہیں سکتی تھی, اٹھ نہیں سکتی تھی, بیٹھ نہیں سکتی تھی, اتنی زیادہ مجھے دقت تھی کمر کی. لیکن میرے گرو پتا جی نے آج مجھے اس قابل بنایا کہ میں گھر کا سارا کام گرو مہاراج جی میرا ہاتھ پکڑ پکڑ کر کرواتے. اس کونے کی صفائی, اس کو سنگت جی اتنی تو ہم دیوالی پہ بھی نہیں کر پاتے تھے جتنے میرے گرو مہاراج جی روز کروا دیتے ہیں. تو اننتم شکرانہ گرو جی, بہت بہت شکرانہ گرو جی. اس دکان کو بھی جو لوگوں نے بلیک میجک سے جیسے بھی باندھی ہوئی تھی اس کو کھولی گرو پتا جی. میری اب سے ارداس ہے گرو پتا جی, اس دکان کو چلوائیے, لوگوں کے منہ بند کروائیے گرو پتا جی. زیادہ نہیں تو تھوڑا, جیسے آپ کو ٹھیک لگے گرو پتا جی ویسے کیجیے. تھوڑی ارننگ ہو, ہاں مجھے بھی خوشی ہو کہ میرے ہاتھ پہ کچھ پیسہ ہے. مجھے بچوں کے آگے, اپنے پتی کے آگے کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے گرو پتا جی. اور اس پیسے کو میں اپنی مرضی سے یوز کر سکوں, ستسنگ کروا سکوں اپنی مرضی سے. اپنی مرضی کی میں بھی مالک بننا چاہتی ہوں گرو جی, کہ میں ستسنگ کرواؤں, کسی کو ہیلپ کو تو اس کو ہیلپ کروں. کسی کو لڑکیوں کو دینا ہو شادی بیاہ میں, وہاں بھی میں کچھ دان کر سکوں گرو پتا جی. اننتم شکرانہ گرو جی. مجھے پورن وشواس ہے کہ آپ بندھن کھول رہے ہیں, سب کچھ کام چلیں گے اچھے سے اچھے. بہت بہت شکرانہ گرو جی. جن کے پاس پیمنٹ پھنسی وہ بھی دے جائے گرو پتا جی, میں نہیں مانگوں گی, آپ نے دلانے گرو پتا جی. بہت بہت شکرانہ میرے گرو جی. اننتم اننتم شکرانہ, لکھ لکھ بار کوٹم کوٹ شکرانہ, دل کی گہرائیوں سے شکرانہ, سات سات شکرانہ. جے گرو جی. شکرانہ گرو جی. گرو جی کے श्री चरणों में मेरा बारंबार कोटि कोटि प्रणाम है. जय गुरु जी. और सारी संगत को भी मेरा जय गुरु जी. गुरु जी संगत जी, ये मेरा शनिवार का रात्रि वेले का शुक्राना सत्संग है. और गुरु जी मैं हर बार ही लेट हो जाती हूँ सत्संग करने में, इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ. गुरु जी माफ़ कर दीजिएगा. और मैं शुक्राना शेयर करने से पहले मंत्र जाप करना चाहूँगी. ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय. गुरु जी आपको बहुत बहुत अनंतम अनंतम कोटि कोटि शुक्राना गुरु जी. मैं अपनी पूरी फैमिली की तरफ से आपको शुक्राना कर रही हूँ. मेरे शुक्राना स्वीकार कीजिएगा गुरु जी. और आज मुझे गुरु जी के कई पॉजिटिव मैसेजेस आए थे, तो उसके लिए मैं बहुत शुक्राना करती हूँ कि संगत जी, बस हमारे घर का माहौल बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव चल रहा है, बहुत ज़्यादा क्लेश दुख संकट में बना हुआ है. तो कभी कभी ऐसे पॉजिटिव मैसेज आते हैं तो मन थोड़ा सही हो जाता है, मूड जैसे कि ऑफ रहता है. कई बार इतनी नेगेटिविटी इतनी हावी हो जाती है कि इतना टाइम हो गया है गुरु जी से जुड़े हुए, कुछ भी नहीं हो पा रहा है. और पता नहीं क्यों गुरु जी की कृपा हो रही है कि नहीं हो रही है, गुरु जी कुछ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं. तो जब भी गुरु जी के पॉजिटिव मैसेज आते हैं तो थोड़ा माइंड थोड़ा चेंज हो जाता है, डाइवर्ट हो जाता है. तो उसके लिए मैं बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ गुरु जी. आपके श्री चरणों में मेरा बारंबार कोटि कोटि नमः शुक्राना है. तो संगत जी आज मुझे गुरु जी का मैसेज आया कि बेटी तेरे दुश्मनों ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है और वो बुकला रहे हैं, और मेरा ये आदेश सुनकर इस सत्संग को सुन और 100% उनके ऊपर बैक फायर होगा. तो गुरु जी इस मैसेज के लिए आपको बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी. गुरु जी आज भी मैंने देखा था कि ना वो औरत जो हमारे पीछे पड़ी हुई गुरु जी, वो अपने बेटे के साथ जाती है और मोस्टली सैटरडे को जाती है गुरु जी. तो बस आप ही रक्षक हो हमारे गुरु जी. और मैंने अरदास भी की थी गुरु जी, बस अभी हमसे बर्दाश्त नहीं होता, अब कुछ भी कीजिए गुरु जी, अब बैक फायर कीजिए. एक हद होती है, एक लिमिट होती है कि ना इंसान जब तक, आखिर ये गुरु जी हम बच्चे ही तो है कि इंसान ही तो हैं गुरु जी, कि आखिर कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे संगत जी. पूरी ज़िंदगी इन्हीं चीज़ों में बीत गई है और अब तो जीने की इच्छा ही ख़त्म हो गई है. तो संगत जी अब बर्दाश्त नहीं होता है, तो अब बस यही, मतलब आँखों में इतने जख्म हो गए रो रो कर, और हृदय में भी इतने, मतलब कि अपने दिल का हाल बता नहीं सकते संगत जी. और तो बस अब नेगेटिविटी आती है तो बहुत ज़्यादा वो हो जाता है कि ना बर्दाश्त नहीं होता, हद से बाहर हो गया. कहते हैं ना कि एक हद होती है, हर चीज़ की एक लिमिट होती है, और हद की भी हद पार हो चुकी है गुरु जी. अब हमारी लाइफ में कुछ भी नहीं बचा है. और संगत जी बस इसीलिए मेरा माइंड कई बार बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाता है कि ना पता नहीं अब हमारा होगा कि नहीं होगा, हम ठीक होंगे कि नहीं होंगे.
تو गुरुजी उसके लिए मैं शुक्राना करती हूँ कि आज आपने मुझे पॉजिटिव मैसेज दिया। और गुरुजी अब उनका कोई भी तंत्र मंत्र नहीं चलना चाहिए। गुरुजी उनसे पूछिए, उनको फटकार लगाइए। गुरुजी हमने तो आप ही के भरोसे बैठे हुए और माता रानी के भरोसे बैठे हुए हैं कि वही हमारा इंसाफ करेगी। संगत जी, मेरी मम्मी की शादी को 45-46 साल हो गए हैं और जब से मेरी मम्मी की शादी हुई है वो औरत तब से पीछे पड़ी हुई है। तो संगत जी, और हमारी भी सबकी काफ़ी एज हो गई बहन भाइयों की, हम 4 बहन भाई हैं और इन्हीं चीज़ों में हमें भटकते हुए 25 साल हो गए हैं। और ये नेगेटिविटी तो बहुत ज़्यादा हमें इफ़ेक्टिव कर रही है, बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हम। और संगत जी, आज शनिवार का दिन है तो कि पितृपक्ष के लिए जो भी छोटे-मोटे उपाय करते हैं तो संगत जी मैं उसके लिए बहुत-बहुत शुक्राना करती हूँ। गुरुजी ने मेरा हाथ पकड़ कर ये छोटे-मोटे जो भी ये काम करवाए उसके लिए शुक्राना करती हूँ। क्योंकि हम गुरुजी की इजाज़त के बिना कुछ कर ही नहीं सकते हैं और हम कौन है करने वाले। तो संगत जी इसके लिए शुक्राना करती हूँ कि मैंने आज थोड़ा बहुत पक्षियों को दाना डलवाया गुरुजी ने, दाने की सेवा करवाई उनके लिए। और दूसरा हमारे यहाँ पर गाय नहीं होती है संगत जी, तो काफ़ी दूर जाना पड़ा मुझे। तो गाय के लिए मैंने पेड़े बनाए और गाय को खिलवाए संगत जी। गुरुजी ने इसके लिए बहुत-बहुत शुक्राना करती हूँ। और फिर मैं बड़े मंदिर गई गुरुजी के यहाँ पर, बड़े मंदिर गई गुरुजी के तो उसके लिए भी मैं बहुत-बहुत शुक्राना करती हूँ। गुरुजी ने आपने मुझे बुलाया, ये सारे काम करवाए मेरे से हाथ पकड़ के। और मेरी टाँग में भी काफ़ी पेन हो रहा है कई दिनों से फिर भी, और काफ़ी पैदल भी चलना पड़ा था। तो धूप का मौसम था तो ऐसे हालत में, ऐसे मौसम में गुरुजी ने सेवा करवाई, उसके लिए बहुत-बहुत शुक्राना गुरुजी, शुक्राना, शुक्राना, शुक्राना गुरुजी। और गुरुजी, और संगत जी ये नेगेटिव मैसेज तो आने बंद ही नहीं हो रहे हैं कि तेरे पुत्र पर ये संकट है, तेरे पुत्र। और गुरुजी आप ही रखवाले हो गुरुजी हमारे, तो आप ही रक्षक हो गुरुजी, हमारी मेरे परिवार की रक्षा कीजिएगा गुरुजी। मैंने ऐसा सच सुना नहीं है कि थंबनेल आ रहा था, तेरा बेटा तेरे पूरे परिवार को जेल भिजवाने की साजिश कर रहा है, रच रहा है। गुरुजी रक्षा करना, उसके दिमाग पर न जाने क्या फितूर भर गया है। संगत जी हमने अभी मैं कहती हूँ कि ना जब से मेरी मम्मी की शादी हुई है 45-46 साल हो गए उनकी शादी को, और अब तक हमारे घर में केवल 3 ही मांगलिक कार्य हुए हैं। कि एक तो मेरे बड़ा वाला भाई है कि मेरे से छोटा है, जो मैं सबसे बड़ी हूँ घर में, तो उसका कुआँ पूजन हुआ था संगत जी। और उसके बाद हमने घर बनाया था, तो घर बनाने के बाद हमने माता रानी का जागरण किया था, जो कि ना हमारे फ़ोरफ़ादर हम करते थे, हर तीसरे साल में करते थे। तो फिर 3 साल फिर बाद करवाया। तो संग जी वो किसी रीज़न से, क्योंकि हमारे घर पर मैजिक चल रहा था, तो हमारे घर के ही हैं जो करवाने वाली लेडीज़, वो हमारे घर की है संगत जी, वो मेरी मम्मी से बहुत जेलस करती है। आज तक संगत जी उसकी वो भड़ास दिल की नहीं निकली। संगत जी हमारे लाइफ में कुछ भी नहीं बचा है संगत जी, हम आधे बूढ़े हो गए हैं बहन भाई हैं ना, हमारे घर में किसी की शादियाँ हुई हैं। मैं बता रही हूँ कि 45-46 साल में केवल हमारे घर में 2 ही ये 3 मांगलिक कार्यक्रम हुए हैं। एक मेरे बड़े भाई का कुआँ पूजन हुआ था और माता रानी के 2 जागरण हुए हैं। तो बस ऐसे ही हमारे परिवार में सब लोग करा रहे हैं। तो उन्होंने मेरे पापा को पौने 2 साल हो गए हैं बीमार हुए हुए। तो गुरुजी कर रहे हैं, काट रहे हैं कष्ट, और लेकिन मेरे पापा बहुत ज़्यादा वीक हो गए हैं। तो कई बार मैं बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाती हूँ। बहुत ज़्यादा मेरे पापा का वेट लॉस हो गया और बस खड़ा भी नहीं हुआ जाता, उनकी आवाज़ भी बदल गई है। तो कई बार मैं बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाती हूँ, पता नहीं कि मेरे पापा ठीक होंगे कि नहीं होंगे। तो बस, तो कई बार गुरुजी पॉजिटिव करते हैं माइंड, सत्संग चुना कर, कभी उनकी हालत को देखकर फिर मैं नेगेटिव हो जाती हूँ। तो गुरुजी आप ही जानो गुरुजी, बस मैं तो इतना जानती हूँ गुरुजी, हम तो जब आपने हमें धर्म ही बनाया, हमें धर्म के रास्ते पे चलाया, तो धर्म की हानि नहीं होनी चाहिए गुरुजी। इतने साल हमने गुरुजी ऊपर वाले के भरोसे बैठा है। चाहते तो संगत जी गुरुजी हम भी कुछ उनका पलटवार कर सकते थे, लेकिन नहीं, हमने तो ये सोचा कि क्योंकि माँ ने
بچانے والا اوپر والا ہے، ہم کون ہیں، لیکن وہ لوگ نہیں سمجھتے گرو جی، وہ تو اپنے آپ کو بھگوان سمجھتے ہیں گرو جی، ان کا بھرم دور کیجیے کہ ان سے اوپر کوئی بیٹھا ہوا ہے، ان کو کس نے ادھیکار دیا ہے کسی کو مارنے کا اور کسی کو پیڑا دینے کا ہے گرو جی، آپ ان کو پھٹکار لگائیے گرو جی، ان کی عقل ٹھکانے لگائیے گرو جی، تھک چکے ہیں گرو جی، بہت بار ایک حد ہوتی ہے کہ سمجھیے آپ بھی اتنا معاف نہیں کر سکتے، 25 سال تو ایسے ہو گئے نا، دن رات ایک ایک دن میں بتا نہیں سکتی، ایک دن یا 2 دن مسلسل میرے چین سے کٹتے ہوں گے۔ اس لیڈیز نے ایسی روٹین بنا رکھی ہے نا، جیسے ڈیلی ورک ہوتا ہے نا، بس میں کیا ہی بتاؤں سنگا جی، اور وہ تو تھی اور اس نے اور 1000 دشمن اور لگا دیے، کیونکہ سنگا جی جب نیگیٹیوٹی ہوتی ہے تو میرے بھائی کو ایسا کر دیا اس نے کہ نا، اس کے کارن کئی جگہ ہماری اور اس نے ہر جگہ دشمنی کروا دی ہے، کیونکہ گرو جی اس کی زبان پر نہ جانے کون تو اس آتما بٹھا دیے کہ وہ ہر کسی کو اتنا گند بکتا ہے، اتنی گالیاں بکتا ہے اور چیپ ہو جاتا ہے، تو سنگت جی میں بتا نہیں سکتی، میرا بھائی اتنی مار کھائی ہے، میرے بھائی نے اتنی مار کھائی، اور ہم ایسے کھوکھلے ہو گئے صدمے سہ کر، میں بتا نہیں سکتی سنگت جی۔ تو یہ ماتا رانی کا جاگرن کی سوچ رہے تھے کہ نا، ہمارے خاندان کے لوگوں نے، پریوار کے لوگوں نے کروا لی ہے کئی بار، تو میرے پاپا ٹھیک نہیں ہو رہے، تو وہ لوگ بولنے لگے کہ نا آپ جاگرن تو کروا نہیں رہے، اور گرو جی سنگت جی کافی لوگوں سے ہمیں دکھلایا بھی، تو بہت سالوں سے سب لوگ یہی بولتے ہیں کہ نا تمہاری کل دیوی ناراض ہے چل رہی ہے، تمہاری کل دیوی ناراض چل رہی ہے۔ تو سنگت جی پھر ایک دم سے میرے پاپا کے اندر ایک دم تھوٹ آیا لگی، میرے پاپا کے اوپر بہت لالچی ہے، ان چیزوں کے لیے بہت زیادہ سوچ سمجھ کے وہ وچار کرتے ہیں، تو ان کے من میں ایک دم تھوٹ آیا، ایک دم انہوں نے پکا من بنا لیا کہ نا ہاں چلو، ویسے تو بولا ہوا ہے کئی بار کہ ہاں کرائیں گے، ہمارا یہ کام ہو جائے، لیکن ہمارا کوئی کام بن ہی نہیں رہا ہے، تو بس ہم نے اسی لیے کرایا نہیں جاگرن۔ تو سنگت جی ابھی بس میرے پاپا کے اندر ایک دم پکا من بنا لیا انہوں نے، چلو کراتے ہیں۔ اور ہمیں گرو جی یہ گانے بجانے والے، مطلب یہ ساؤنڈ والے نہیں مل رہے تھے جاگرن کے لیے، تو گرو جی نے ان کا ارینجمنٹ کرایا، اس کے لیے بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں میں، کیونکہ نا ٹائم بہت کم رہ گیا تھا، اور نوراتروں میں سارے موسٹلی سب لوگ بک ہو گئے تھے، تو گرو جی سے ہم نے پرارتھنا کی، تو گرو جی نے ان کا ارینجمنٹ کیا، اس کے لیے بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں میں۔ تو سنگت جی جو میرا بھائی ہے کہ اس نے اتنا ڈرامہ کیا ہے نا کہ میں بتا نہیں سکتی، میری ممی پاپا کی اتنی بےعزتی کرتا ہے، وہ اتنی گالیاں بکتا ہے، اتنی گالیاں بکتا ہے، گرو جی تو کہتے ہیں کہ چپ رہو گرو جی، ہم کب تک چپ رہے، کانوں پہ پٹی لگا کر بند کانوں سے اتنی گالیاں سنتے رہتے ہیں، لیکن میرے بھائیوں کو بہت غصہ آتا ہے، کئی بار ان کو بھی چپ نہ کرتے گرو جی، ہمارے گھر میں بہت لڑائی ہوتی ہے، اور یہ تھمبنیل آتے ہیں تو گرو جی وہی ایسی کنڈیشن، ایسی سچویشن بن جاتی، نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے آپ ہی ایسی کنڈیشن بن جاتی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا، اور آج بھی ایسے ہی میسج آ رہے تھے کہ پتر تیرے بیٹے کے اوپر، تیرے بیٹے کے 24 گھنٹے بھاری ہے، اور 2-3 دن پہلے آئے تھے، میری ممی نے ستسنگ سنے تھے، تو کہ بیٹا تیرے پتر کے اوپر 3 دن بھاری ہے، ایکسیڈنٹ کا خطرہ بنا ہوا ہے، اور دشمنوں نے جال بچھایا ہوا ہے، اور پتر دوست کے بھی کافی میسج آ رہے تھے، تو سنگت جی آج ایسا سین ہوا ہے کہ نا، وہ میرا بھائی جب ہوتا ہے تو اس کا 3-4 دن ایسے ہوتا ہے کہ وہ گھر پہ بہت کلح مچتا ہے، بہت ٹینشن رہتی ہے، بہت کلیش رہتا ہے، تو سنگت جی اور وہ گھر میں میری ممی پاپا کو اتنی لڑائیاں کر رہا تھا کہ نا، ماتوں کو بھی الٹا سیدھا بول رہا تھا کہ نا، کہ ماتا تمہیں کھانے کی دے گی، ماتا تمہیں یہ کرے گی، ماتا کا وہ کروا رہے ہو، تمہیں یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے، اور تمہارے بچے بھوکے مر رہے ہیں۔ تو سنگت جی اب میں بتا نہیں سکتی، سنگت جی میرے اس بھائی نے ہمیں برباد کر دیا ہے، سنگت جی کہیں بھی ایک جگہ ہمیں کہیں کسی کے گھر جانے لائق نہیں چھوڑا، ہر کسی سے اس نے دشمنی کروا دی ہماری، اور جہاں ہم رہتے ہیں تو سنگت جی ہمارا یہ فور فادر کا گھر ہی ہے، مطلب یہ ہمارا ہی گاؤں ہی ہے، تو پورے گاؤں میں سنگت جی ایک گھر نہیں بچا جس سے اس نے لڑائی نہ کی ہو، اور کچھ بلیک میجک کی وجہ سے سنگت جی اپنے آپ ہی ایسے ریجن بن جاتے ہیں، اس کی غلطی نہ بھی ہو، اور اس کا وہ دیکھا ہوا ہے کہ ہاں یہ ڈرنک کرتا ہے، تو سنگت جی ہر کوئی اس کو گالیاں دیتے ہیں، بددعائیں دیتا ہے، سراپتا ہے، تو اور گرو جی اتنی مار کھائی ہے، میرے بھائی نے اتنی مار کھائی ہے گرو جی، میں بتا نہیں سکتی، میں اور میری ممی اندھی ہوئی رو رو کر کے،
تو गुरुजी ये कब तक चलेगा। और गुरुजी हम कई बार हमने उसको इतनी मार भी लगाई है कि इतना बोलता था, लेकिन मार खा के भी क्या ही करें गुरुजी। मार पिटाई करके भी उसकी क्या ही करें गुरुजी। बस उसकी ज़ुबान रुकती नहीं है। समझ लीजिए बहुत ज़्यादा तो थोड़ा बहुत फ़ील होता है उसको, लेकिन अब कोई फ़ील भी नहीं होता है गुरुजी। पहले तो माफ़ी भी माँग लेता था, कहता था मुझे नहीं पता मैंने क्या किया है, मुझे नहीं पता क्या कह रहा था मैं। तो मैं संगत जी में कहती हूँ गुरुजी पूरी ज़िंदगी तो गुरुजी हमारी इन्हीं चीज़ों में बीती। और आज गुरुजी हम आपसे जुड़े हैं गुरुजी। अभी भी ये हर रोज़ 1 साल, मुझे पूरा 1 साल हो गया है गुरुजी। मैं 2024 में अक्टूबर मंथ से जुड़ी हुई थी, लेकिन हाँ गुरुजी के बड़े मंदिर मैंने जनवरी इस नए साल से 2025 से शुरू किया है। तो संगत जी यही सब क्या ज़िंदगी भर यही नेगेटिविटी बनी रहेगी। हर रोज़ यही मैसेज आते हैं, तेरे तेरे बेटे के ऊपर मृत्यु का खतरा मंडरा रहा है, तेरे बेटे के ऊपर अकाल मृत्यु का योग बना हुआ है, तेरे बेटे का एक्सीडेंट होने वाला है गुरुजी। क्या आपके शरण में आने के बाद भी अब यही बने रहेंगे गुरुजी। मैं तो कई बार इतना दुख भी होता है कि ये क्या है सब। ऐसे तो गुरुजी की शरण में आने से पहले भी दुखी, तो अब शरण में आने के बाद भी यही चीज़ें क्यों गुरुजी। नहीं गुरुजी क्या हमारे इतने माड़ा कर्म हो गए कि पूरी ज़िंदगी हो गई दर दर की ठोकरें खाते हुए, खून के आँसू बहाते हुए गुरुजी। क्या उस औरत के कर्ज नहीं उतरे हमसे। हे गुरुजी हमारे गुनाहों को माफ़ कर दो, माफ़ कर दो, माफ़ कर दो। तो गुरुजी उसका हमने गुरुजी इतना वो किया है कि कहता ना, जैसे कि कह रहा था कि बच्चे भूखे मरे हैं। गुरुजी आप बताइए संगत जी कि इतने साल हो गए उसके बच्चे, बड़ी बेटी उसकी 12 साल की हो गई है और उसकी वाइफ भी ऐसी कि कभी हम उसकी एक गिलास पानी की गुनहगार नहीं है। इतना बुरा वक्त देखा है हमने। मेरे फादर पौने 2 साल हो गए हॉस्पिटलाइज, 2 दिन के लिए 4 दिन के लिए घर पर आते हैं और कभी उसने ये नहीं कहा कि कभी हाल नहीं पूछा और ना ही कभी घर के काम के लिए हेल्प करने के लिए कहा कि चलो। मेरी मम्मी तो मेरे पापा के साथ ही हॉस्पिटल में रहती हैं। और संगत जी मेरे को जॉब पर भी जाना, घर पे काम भी करना और हॉस्पिटल भी जाना, तो कभी संगत जी उस औरत ने ये नहीं कहा, उस लड़की ने कि ना कि लाओ दीदी चलो मैं खाना दे आती हूँ, या चलो कोई बात नहीं एक आध काम मैं करवा देती हूँ, आपकी हेल्प कर देती हूँ। कभी नहीं गुरुजी। और हम इतना बच्चों को स्कूल में पढ़ा रहे हैं, थोड़ा सा है कि ये दोनों तो ऐसे ही निकम्मे हैं, चलो बच्चे पढ़ लिख कर कल को किसी के वो डिपेंड तो नहीं रहेंगे, तो उसके लिए भी बोलते हैं हमें कोई ज़रूरत नहीं है सरकारी में पढ़ा लो। बताइए गुरुजी हम प्राइवेट में पढ़ा रहे हैं बच्चों को। और संगत जी ये भी कहते हैं इतना टाइम हो गया उनके खर्चे भुगतते हर चीज़ का खर्चा, उसकी लड़ाई झगड़े हो जाते हैं तो संगत जी उसको छुड़ा कर भी लाना पड़ता है, देखना पड़ता है गुरुजी। और कहीं मैं बता नहीं सकती। और जब कहीं जाता है तो वो फ़ोन निकलवा कर आ जाता है, दारू पीता है, इतनी बेतुकी दारू पीता है कि कहीं पर गिर जाता है। और वो ऐसा जैसे कि वो होता है ना कूड़े पे पड़ा है, कहीं सड़क पे पड़ा है गुरुजी। और जो उसके उसके पैसे होते हैं उनको निकलवा के आ जाता है। फ़ोन उसने तो हज़ारों फ़ोन खो दिए हैं। तो संगत जी मैं बता नहीं सकती। और ऊपर से वो कहता है कि मेरे काम नहीं खुलवाए, मुझे कामयाब नहीं होने दिया गुरुजी। हमारा उसने जीना दुश्वार कर रखा है कि हम दुश्मनों को तो भूल गए हैं गुरुजी। अब आर पार की ऐसी लड़ाई हो गई, हम अपने भाई से इतना दुखी हो गए हैं, मेरे माता पिता भी कि तो ये मर जाए या हम मर जाए गुरुजी। और दुश्मनों को तो हम भूल बैठे हैं कि क्योंकि मेरे भाई ने हमारा इतना इतना जीना दुश्वार कर दिया है गुरुजी। आप देखिए गुरुजी। और मेरा भाई इतना अच्छा था, इतना केयरिंग था, इतना स्मार्ट था, इतना इंटेलिजेंट था, बहुत ही अच्छा था। आज उसको कैसा बना दिया है गुरुजी। तो उन दुश्मन की कोई भी इच्छा मेरे घर पे पूरी ना होनी चाहिए गुरुजी। 2-3 महीने 3-4 महीने चैन से कट गए थे तो वो भागे फिर रहे हैं गुरुजी। और फिर वही कलह मचा है, पूरी पूरी रात हमारी रोकर निकल जाती है। और संगत जी मेरे पापा हार्ट अटैक हो गया और मेरे पापा ऐसे घबराते हैं गुरुजी, उनके अंदर जरा भी जान नहीं। वो उस बदतमीज लड़के को इतनी समझ नहीं कि मेरा बाप कितना परेशान है। डॉक्टर ने मना किया है कोई भी टेंशन देने के लिए। गुरुजी आप संभालिए, आप देखिए कब तक ऐसे रहेगा गुरुजी। उसकी भी अकल ठिकाने लगाइए। एक आंटी के सत्संग मैंने सुना था कि वो उनके हस्बैंड, उनके पति अंकल बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते थे और जहाँ भी कहीं जाते थे वो पहले वो ड्रिंक खरीदते थे, क्योंकि रात को रास्ते में वापसी में
ٹائم ملے یا نہ ملے تو، اور ایک بار آپ ہی نے ان کو ایسی پھٹکار لگایا تو گرو جی آپ ہی نے ان کی دارو چھٹائی تھی گرو پا، جس پرکار ان کی دارو چھٹائی گرو جی اسی پرکار میرے بھائی کی بھی دارو چھٹائی گرو جی، بچے بھی اس کے بچے بھی، اور ہم بھی اتنی پریشانی میں رہتے ہیں گرو جی بتائیے، کیونکہ وہ کچھ کرتا نہیں اور کبھی کام کرتا بھی ہے تو سنگت جی جس دن سیلری ملتی ہے اسی دن پہلے وہ ڈرنک کرتا ہے، اور اتنی فل ڈرنک کرتا ہے کہ نہ اس کو کچھ ہوش ہی نہیں رہتا، پتہ چلتا ہے کہ کوئی راستے میں پڑا ہوا ہے اور ہم ویٹ کرتے رہتے، پوری پوری رات جاگتے ہیں اور پتہ چلتا ہے بس کہ فون بھی نکال لیا اس کا کسی نے اور پیسے بھی نکال لیے، اور کئی بار ہوتا ہے کہ ایک بار تو سر پھٹا ہوا ملا تھا، کسی نے مارا تھا وہ پڑا ہوا تھا ایسے ہی، نہیں مجھے سمجھ نہیں آتا ہے گرو جی، اس کا اچھا خاصا گھر ہے، فیملی ہے، بچے ہے، اچھا خاصا گھر ہے گرو جی، وہ پھر بھی لاوارثوں کی طرح سے ڈرنک کر کے باہر سڑکوں پہ گرتا پڑتا ہے گرو جی، جیسے کہ اس کو بھگا دیا ہو گھر سے، اس کا کوئی گھر بار نہ ہو گرو جی، یہ کیا ہے گرو جی، ہمارے دشمنوں کو اتنی خوشی اور ملتی ہے گرو جی، جب ہمارے گھر میں کلہ ہوتا ہے تو ہنستے ہیں لوگ گرو جی، دیکھیے گرو جی ہماری رو رو کر رات نکلتی ہے اور لوگ ہمارے دشمن جلد ہنستے ہیں، تو سنگت جی اب یہ کب تک آتے رہیں گے یہ نیگیٹو میسج گرو جی، اب ہماری لائف بھی گرو جی پازیٹیو کیجیے گرو جی، اب ڈر لگنے لگا ہے گرو جی اس لائف سے، کیونکہ کچھ بھی ہوتا ہے تو گرو جی آج یہ نیگیٹیوٹی بنی ہوئی ہے گرو جی، ہماری تو پازیٹیو سوچ ہی ختم ہو گئی ہے، سب دیکھ کر نیگیٹیو میسج دیکھ کر گرو جی، اور گرو جی میسج سننے کے بعد بھی اتنا وہ ہوتا ہے، تو آج میں نے سنا تھا کہ میں مندر سے آئی تھی، پتا چلا کہ میرے بھائی کا ٹائم ابھی اس کا کام لگا ہے، تو سنگت جی بھی 4 دن پہلے کی بات ہے تو وہ 15 دن کے پیسے لے آئے، 5,000 روپئے اتنی مشکل سے کام لگایا، کیونکہ گرو جی اس کی حرکتوں کو دیکھ کر کوئی اس کو کام پر بھی نہیں لگاتا، تو سنگت جی 12 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، 12 گھنٹے میں گرو جی اس کو 10,000 کی سیلری پہ رکھا ہے، اور اس کو 18 دن کے 5,000 روپئے لے آیا، تو سنگت جی جس دن لے کر آئے پہلے ٹفن رکھا گھر میں اور سیدھا چلا گیا، نکل گیا اور ڈرنک کر کے آئے، 12 بجے تک میں میری ممی اور میں ہم جاگتے رہے، میرے پاپا بیڑیاں پھونک رہے ہیں، اور حالانکہ ان کے بیڑی کے لیے منع ہے، اور میرے پاپا اتنا گھبرا رہے تھے، اور میں لگاتار منتر جاپ کر رہی تھی، پاپا کے سر پہ ہاتھ پھیرتی اور میری ممی پیروں پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے، ان کے پیروں میں بہت دقت بنی ہوئی ہے، اتنے گھبرا رہے تھے، میرے پاپا ایسے کرا رہے تھے، بے چین ہو رہے تھے گھبراہٹ کی وجہ سے، اور سنگت جی پتہ چلا کہ کوئی اس فون نکلوا دیا، فون پہ فون کیے جا رہے تھے، تو اس کا فون کسی اور نے اٹھایا، تو ہم نے پوچھا بھیا آپ کون بول رہے ہو، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو نہیں، فون سڑک پہ گرا ہوا ملا ہے، اور تو ہم نے پوچھا اپنے بھائی کے بارے میں، تو انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جانتے اس لڑکے کو، اور میری ممی نے کافی ریکویسٹ کی اس سے کہ بیٹے فون دے جاؤ، کہ ہم بہت پریشان ہیں، دے جاؤ فون یہاں پر ہے، اور سنگت جی وہ فون لے گئے، اور سنگت جی اس دن وہ 5,000 روپئے لے کر آیا تھا وہ بھی نکلوا دیے، اور سنگت جی جب بھی اس کو کہیں سے پیسے ملتے ہیں تو سب سے پہلے وہ نان ویج خریدتا ہے اور ڈرنک پیتا ہے، ڈرنک کرتا ہے، تو سنگت جی اس نے بس وہ راستے میں اتنا بہت بے تکی ڈرنک کر لی اور وہیں پر گرا پڑا تھا، جو ہمارے یہاں پر چوکیدار آتا ہے، چوکیدار بھیا آتے ہیں، تو وہ اس کو پکڑ کر لے کر آئے سنگت جی، اور وہ گرتا پڑتا ہے تو بس وہ نیچے ہی ایسے گرتا پڑتا ہے اور نیچے ہی لیٹ گیا وہ، اور سنگت جی اس نے فون بھی نکلوا دی اور 5,000 بھی نکلوا دیے، اور گرو جی اس کے بچے بھی پریشانی میں رہتے اور ہم بھی گرو جی، اور ہم بھی کہاں تک کر سکتے بتائیے گرو جی، ہم ان کے بچوں کا بھی کرتے ہیں، تو اسی ریزن سے ہم بھی اپنے گھر میں پریشانی میں رہتے اور ہمارے گھر کی ایک ایک چیز خراب رہتی ہے ہمیشہ، سنگت جی گرو جی بہت ہو گیا گرو جی، اب دیکھیے بیک فائر کیجیے گرو جی، تو میرے کو بیک فائر والا میسج ملا تو اس کے لیے مجھے بہت میرے من کو سکون ملا، شانتی ملی گرو جی، آپ کو بہت بہت شکرانہ گرو جی، اور یہ جاگرن بھی آپ ہی کو کروانا ہے گرو جی، آپ ہی ہو ہمارے کرتا دھرتا گرو جی، اور آپ ہمارے کل دیوی دیوتاؤں کو منا دیجیے اور پتروں کو بھی منا دیجیے گرو جی، ہمیں ان سب سے معاف کروا دیجیے، گنپتی مہاراج سے معاف کروا دیجیے، گنپتی پاپا سے معاف کروا دیجیے، جو ہماری نگر کوٹ والی ماتا ہے ان سے معاف کروا دیجیے، کل دیوی ماتا ہے لکشمی ماتا سے معاف کروا دیجیے، سنگت جی والی لکشمی ماتا بھی ناراض ہے، اسی لیے ہماری بہت بربادی ہوتی ہے، کوئی کام نہیں بنتا ہے، اور بہت جھوٹے الزام بھی آ رہے ہیں گرو جی، میری ممی اتنے اچھے نیچر کی ہے، لیکن میری ممی کو ہر کوئی، میرا بھائی اتنی گالیاں بکتا اور بدنام کرتا ہے، اس عورت نے گھر میں آگ لگا رکھی ہے، خاندان کا ناش کر دیا، خاندان میں آگ لگا دی، اور میرے پاپا بھی سیم، اور سنگت جی ابھی 2.25 سال ہو گیا ہے میری ممی
اتنی کمزور ہو گئی، اپنے کھانے پینے کے اوپر دھیان نہیں دیتی ہے. وہ گھر کے کام بھی کرنے، ان کو باہر کے کام بھی کرنے، پاپا کی بھی دیکھ ریکھ کرنی، کیئر کرنی. اور میرے پاپا بھی ایسے ہی بولتے ہیں. سنگت جی آپ سب لوگوں سے میری پرارتھنا ریکویسٹ ہے، آپ بھی میری فیملی کے لیے دعا کر دیجیے گا، پریئر کیجیے گا کہ آپ ان سے ہمیں چھٹکارا مل جائے اور یہ ابھی تنت منت واپس ہونے جائے، کیونکہ گرو جی بہت حد ہو گئی. گرو جی اب جینے کی اچھا ختم ہو گئی ہے. گرو جی اب کچھ کیجیے، گرو جی اب کچھ کیجیے، اب برداشت سے باہر ہو گیا. گرو جی اب تو ایسا من کرتا ہے گرو جی میں بتا نہیں سکتی اپنے دل کی بات میں. گرو جی آپ تو سب جانتے ہیں. گرو جی آپ تو سب جانتے ہیں، پاسٹ فیوچر پریزنٹ سب جانتے ہیں. گرو جی آپ کو تو پتا ہے میری آنکھوں میں جھانک کر دیکھی اور میری ممی کی کتنے خون کے آنسو بہائے، کتنے زخم ہو گئے. گرو جی کتنے زخم ہو گئے. گرو جی دیا کیجیے گرو جی اور ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے. گرو جی معاف کر دیجیے. تو سنگت جی آج بھی ایسے ہی میسج آ رہے تھے. تو سنگت جی اچھا خاصا صبح گیا تھا وہ آفس مطلب کام پہ گیا تھا. تو اور سنگت جی میں جیسے ہی مندر سے آئی تو پتا چلا میرے پاپا جاگ رہے تھے. جب تک وہ بےچین رہتے جب تک وہ نہیں آتے میری ممی پاپا. تو بھائی سے پوچھا، دوسرے بھائی سے پوچھا، بڑے بھائی سے، تو کہنے لگا کہ وہ تو آ گیا ہے، وہ تو کام پہ گیا ہی نہیں آج. میں نے کہا گیا تو تھا صبح تو گیا تھا اور ٹفن وفن لے کر کھانا وانا لے کر گیا تھا. پتا چلا ہے کہہ رہا تھا کہ نا اس کے تو کپڑے بڑے پھٹے ہوئے ہیں اور لوٹ پوٹ رکھا ہے اور کپڑے بھی بال بھی ایسے ہو رکھے ہیں اس کے اور کپڑے بھی بازو پہ سے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں. سنگت جی اب دیکھا نہیں. گرو جی بہت زیادہ ڈرنک کی ہوئی ہوگی اور لیٹ کے آ کے بولتے تھے. گرو جی اتنا ہنگامہ ہوتا ہے، مار پٹائی ہوتی ہے ہمارے گھر میں. گرو جی میں بتا نہیں سکتی. گرو جی گرو جی اب بیک فائر کیجیے، ان کو دکھائیے وہ بھگوان نہیں ہے. گرو جی وہ بھگوان نہیں ہے. گرو جی ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے. گرو جی معاف کر دیجیے. اس عورت نے گرو جی اس عورت کو کسی بھی چیز کی فکر نہیں. اس کے پاس نہ تو پیسوں کی کمی، اس کا بیٹا ایسی جگہ لے کر جاتا ہے بلیک میجک کروانے کے لیے لے کر جاتا ہے. گرو جی اس کا بیٹا اتنے کہنے میں گرو جی کہ میرا بھائی جس نے خون کے آنسو رلا رلا کے مجھے اور میری ممی کو اندھا بنا دیا، وہ بدنام کرتا ہے. پوجا پاٹھ سے اتنا کلستا ہے، وہ بدنام کرتے. تم ٹونے کرتے ہو، تم ٹوٹکے کرتے ہو، تم یہ کرتے ہو. میری ممی کو اتنی گالیاں بکتا ہے وہ. اور سنگت جی وہ عورت جس نے ہمارے گھر کا ناش کرے گا، جس کی عورت اس کی اولاد اس کو لے کر جاتی ہے. گرو جی یہ کیسا، یہ کیا ہے. گرو جی اب اس عورت کا پردہ فاش کیجیے. گرو جی اس عورت کا پردہ فاش کیجیے. اس نے گرو جی جھوٹ بھی بولتی، اتنے جھوٹے الزام بھی لگاتی ہے، سب کے دل میں وہ نفرت بڑھتی میری ممی کے لیے. گرو جی اب اس عورت کا پردہ فاش بھی ہونا چاہیے اور اس کی کرامات اسی کے اوپر واپس ہونی چاہیے. گرو جی اب کچھ کیجیے. گرو جی اب برداشت نہیں ہوتے ہیں. تو گرو جی میں آپ کے وہ بس اپنا حصے کے لیے لڑتا ہے کہ میرے بھائی کی مجھے حصہ چاہیے، کہ میں اپنے حصے کو بیچ کے چاہے کچھ بھی کروں. بتائیے سنگت جی ہم نے خون پسینے کی محنت کی کمائی سے پیسے کے سیو کیا اور ہم کیسے بیچنے کے لیے کیسے دے دیں. اور تو سنگت جی یہ میسج آ رہا ہے کہ تیرا بیٹا تمہیں جیل بھجوانے کی سازش کر رہا ہے. تو سنگت جی گرو جی آپ ہی بچانا. گرو جی آپ ہی دیکھنے والے. گرو جی ہمارا تو آپ کے سوا کچھ کوئی بھی نہیں ہے. گرو جی آپ بھی دیکھیے، اس کو سدبدھی دیجیے. اس کی آنکھوں پہ پڑے لگے ہوئے چشمے کو اتاریے. گرو جی اس کو یاد دلائے. گرو جی کی ماتا پتا سے بہن بھائی سے بڑا کوئی نہیں ہوتا. گرو جی ہم نے اتنا کیا ہے، کسی کے ماتا پتا کسی کی بہن بھائی نہیں کر سکتے، اتنا نہیں کر سکتے سنگت جی اتنا جتنا ہم نے کیا ہے. سنگت جی ہمیں گالیاں بکتا ہے، پھر بھی ان کے بچوں کو ہر کام ہم ہی کرتے ہیں. سنگت جی ان کے بچوں کو کھانا پلانا، کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو، اسکول کی کوئی بھی ایکٹیویٹی، کوئی بھی سامان، کچھ بھی ان کا ہر چیز ہم ہی کرتے ہیں. سنگت جی پھر بھی نہ جانے کیوں ہمیں اتنی گالیاں بکتا ہے. میری ممی پاپا کو بس وہ پیسوں کا بھوکا ہے. سنگت جی اس کی اندر سے اس لالچ کو نکالے. حالانکہ اس کو ڈرنک کا بھی اتنا وہ نہیں ہے، لیکن جس دن ہاتھ میں پیسے آ جاتے ہیں اسی دن وہ سارے پیسے برباد کر دیتا ہے. اور جب اس کے پاس نہیں ہوتے تو شانتی سے چین سے بیٹھا رہتا ہے. گرو جی اس کی برائی کو دور کیجیے. سنگت جی گھر میں سکھ شانتی کیجیے. گرو جی ہمارے اوپر سے پتر دوष کا نوارن کیجیے. ہمارے پتروں کو مکتی دیجیے اور ماتا رانی سے بھی ہمیں معاف کروا دیجیے. اور سنگت جی میں اپنے ستسنگ کو یہی ورام دینا چاہوں گی، وندے جاپ کے ساتھ
ओम नमः शिवाय शिवजी सदासाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदासाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदासाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदासाय। और आपके श्री चरणों में बारंबार कोटि कोटि शुक्राना करती हूँ। शुक्राना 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 गुरु पाप का अनंतम अनंतम कोटि कोटि पे अनंतम शुक्राना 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 गुरु पाप। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। संगत जी, संगत जी, अभी हमने सत्संग सुना और आज के सत्संग को मैं आगे बढ़ाते हुए गुरु जी का मंत्र जाप करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम बार शुक्राना मेरे गुरु का। जय गुरु जी। संगत जी।